बिस्मिल्लाह الرحمن الرحیم۔ कुछ दिन बाद शादी होकर आई तो देखा शौहर सास के साथ बदसलूकी करता है। ये देखकर मुझे बहुत अजीब लगता। पूछने पर कहता कि मेरी माँ जाहिल है, पढ़ी लिखी नहीं है। कुछ दिन बाद शौहर मुझे बाहर खाने पर लेकर जाने लगा तो मेरे कहने पर सास को भी साथ ले गया, पर गलती से सास से खाने की प्लेट गिर गई। लोग देखने लगे तो शौहर ने गुस्से से सास को थप्पड़ मार दिया। मेरा दिल खौफ खुदा से कांप गया। अगली सुबह सास का इंतकाल हो गया तो मैंने शौहर को छोड़ दिया। मैं जानती थी उस पर खुदा का अजाब आएगा। जब कुछ दिन के बाद अपना सामान लेने शौहर के घर गई तो वहां तेज बदबू थी। जो ही मैं कमरे में गई जान निकलने लगी कि अचानक नींद से मेरी आंख खुली तो मैं हड़बड़ा कर उठ बैठी। शोर गुल की आवाज गैर मामूली थी। मैं फौरन बिस्तर से उठकर बाहर की जाने दौड़ी। आवाजें मेरी सास के कमरे से आ रही थी। मैं सास के कमरे के दरवाजे पर रुककर सूरत हाल का जायजा लेने लगी। अंदर का मंजर मेरे होश उड़ाने के लिए काफी था। मेरा शौहर सास के बाल पकड़े उन्हें न जाने क्या क्या धमकियां लगा रहा था। मैं आंखें फाड़े ये मंजर देखने लगी। मेरा दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। मेरी सास रोनी सूरत बनाए खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। मेरे हवास कुछ बहाल हुए तो मैं फौरन आगे बढ़ी। ये क्या कर रहे हैं आप? छोड़ दे। मैंने अपनी सास को छुड़वाने की कोशिश की तो मेरे शौहर ने एक झटके से सास के बाल छोड़े और एक गंदी सी गाली देकर गुस्से में चीजों को ठोकर मारता तेजी से बाहर निकल गया। मेरी सास ने रोते हुए मेरा बाजू पकड़ा। तुम्हारा बहुत शुक्रिया। उनकी दर्दनाक आवाज सुनकर मेरा दिल तड़प उठा। मैं हैरान थी कि कोई अपनी मां के साथ ऐसा सलूक कैसे कर सकता है। आप आराम करें, मैं आपके लिए नाश्ता बना कर लाती हूँ। मैं अपनी सास को तसल्ली देकर फौरन अपने शौहर की तलाश में बाहर निकल आई ताकि उससे इस बारे में बात कर सकूं। मगर मेरा शौहर घर से बाहर निकल चुका था। मैं हैरान और परेशान चूल्हे के आगे खड़ी सोच में मगन थी। वो मंजर मेरी नजरों के सामने घूम रहा था। मैं बहुत बेचैन थी। मुझे अपने शौहर की यह हरकत किसी तौर कबूल न हो रही थी। मैं गर्मा गर्म नाश्ता बनाकर अपनी सास के लिए ले गई तो उनकी गालों पर लुढ़कते आंसू देखकर मेरा दिल दुख से भर गया। आप नाश्ता कर लें। मैंने आगे बढ़कर उनके आंसू पोंछे और नाश्ता उनके सामने रख दिया। वो चुपचाप एक एक निवाला मुंह में डालने लगी। मैं तेजी से उठकर बाहर निकल आई क्योंकि मेरी अपनी आंखों से आंसू बहने के करीब थे। मैं कमरे में टहल टहल कर अपने शौहर की मुंतजिर थी। उससे बात किए बिना मुझे सुकून न आने वाला था। मेरा नाम नुसरत है। मेरे अम्मा अब्बा पढ़े लिखे लोग न थे मगर वो अच्छे खानदान से ताल्लुक रखते थे। वो दोनों ही सुलझे हुए थे। अब्बा को जहाँ खानदानी पासदारी का बहुत ख्याल था वहीं अम्मा में सलीका और सुघड़ापा कूट कूट कर भरा था। हम गरीब जरूर थे मगर सफेद पोश थे। अब्बा ने सारी जिंदगी इस कदर मेहनत की कि हम बहन भाइयों को न सिर्फ पाला बल्कि तालीम भी दिलवाई, मगर कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया और ना ही अपने हालात का तस्करा किया। घर में बेशक हमने चटनी से रोटी खाई हो या पानी से, मगर अम्मा ने कभी अपने मैके वालों के सामने भी अपने हालात का रोना नहीं रोया। माँ का कहना था कि किसी को अपने हालात बताने का मतलब है कि आप उनसे मदद की तवक्को रखते हो, इसीलिए कभी अपने बुरे हालात का जिक्र किसी से मत करो बल्कि मेहनत मुशक्कत करके अपने हालात बदलने की कोशिश करो। अम्मा अब्बा की वफादारी और रहन सहन का तरीका देखकर हम सब बहन भाइयों का मिजाज भी अम्मा अब्बा की तरह का ही था। अम्मा अब्बा को झूठ बोलना और गलत काम करना बिल्कुल पसंद न था, इसीलिए हम सब बहन भाई अम्मा अब्बा के सामने झूठ बोलने से कतराते और कभी भी किसी बात के लिए झूठ का सहारा नहीं लेते। अम्मा ने हमारी परवरिश बहुत ही अच्छे उसूलों पर की थी। मैं चूंकि घर में बड़ी थी इसीलिए अम्मा का सलीका मुझ में मुंतकिल हो गया था। मैं स्कूल से आने के बाद अम्मा के घर के कामों में मदद करवाती और छोटे बहन भाइयों को भी पढ़ाया करती। अम्मा मुझसे बहुत खुश थी क्योंकि मैं अम्मा की बहुत ही फर्माबरदार बेटी थी और ये सब कुछ मैंने अम्मा और अब्बा से ही सीखा था। अम्मा और अब्बा खुद पढ़े लिखे न थे लेकिन उन्हें पढ़ने का बहुत शौक था। उन्होंने हम सब बहन भाइयों की तालीम पर बहुत तवज्जो दी और हम सभी हर साल अच्छे नंबरों से पास हो जाते। खानदान में किसी को मालूम न था कि हमारे घर के हालात क्या हैं, बल्कि खानदान के सभी लोग हमें खाते पीते लोग समझते थे। जबकि महीने का गुजारा अम्मा जितनी मुश्किल से करती थी उसका अंदाजा मुझे बखूबी था। मैंने एफए का इम्तहान पास किया तो अम्मा अब्बा की इजाजत लेकर करीबी स्कूल में नौकरी शुरू कर दी। अम्मा अब्बा नहीं चाहते थे कि मैं नौकरी करूं। उनका कहना था कि मैं अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दूं, मगर मैं देख रही थी कि बहन भाइयों के बड़े होने के साथ घर के हालात मजीद बदतर हो रहे क्योंकि अब उनके तालीमी अखराजात पर ज्यादा पैसे खर्च होने लगे थे और घर के राशन में भी ज्यादा पैसे लगते थे। इसीलिए मैं चाहती थी कि अपने अब्बा का सहारा बनूं। मैं देख रही थी कि अब्बा की तबीयत कुछ दिनों से खराब रहने लगी थी, मगर वो फिर भी परवाह न करते और मुसलसल मेहनत में लगे रहते।
मेरी अम्मा घर में छोटे मोटे काम करके कुछ इजाफी पैसे कमा लिया करती, मगर वो कमाई भी हमारे बढ़ते हुए घरेलू अखराजात के लिए नाकाफी थी। मजीद आमदनी की ज़रूरत थी और उसके लिए मुझे ही आगे आना था, क्योंकि मेरा भाई घर में सबसे छोटा था। फिलहाल तो उससे जिम्मेदारी की उम्मीद न रखी जा सकती थी। मैंने फैसला किया कि मैं अब्बा का बेटा बनकर दिखाऊंगी। अम्मा अब्बा ने मेरी जिद देखते हुए मुझे इजाज़त दे दी। मैंने करीबी स्कूल में नौकरी ली। मेरी तनख्वाह ज़्यादा अच्छी तो न थी, मगर फिर भी कुछ ना होने से तो बेहतर थी। मैं उस तनख्वाह से कुछ इजाफी घरेलू अखराजात पूरा कर लेती। जब मैंने अपनी पहली तनख्वाह अब्बा को देने की कोशिश की तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। उनका कहना था कि वो बेटी के पैसे अपने हाथ में नहीं पकड़ सकते। यही बात अम्मा ने भी कही, तुम ये पैसे अपनी शादी के लिए जोड़ लो, हमारे पास इतना नहीं है कि हम तुम्हें अच्छा जहेज दे सके। तुम अपनी मर्जी से अपनी ज़रूरी चीज़ें ले लिया करो। मैंने कुछ पैसों की कमेटी डाल दी और बाकी पैसे घर के इजाफी खर्च में लगा दिए। घर के मामलात में अम्मा अब्बा का हाथ बटाने की ये मेरी मामूली कोशिश थी। मैं अक्सर अपने बहन भाइयों की फरमाइशें पूरी कर दिया करती थी, और अगर घर के लिए कोई सौदा या किसी चीज़ की ज़रूरत होती तो मैं अपने छोटे भाई से मंगवा लिया करती। मैं खुश थी कि मैं अम्मा अब्बा का सहारा बन रही थी। मैंने अपनी तालीम अधूरी नहीं छोड़ी थी, बल्कि नौकरी के साथ साथ अपनी तालीम भी जारी रखी हुई थी। मेरा इरादा था कि तालीम मुकम्मल करने के बाद किसी अच्छे स्कूल में नौकरी के लिए दरख्वास्त दूँ, ताकि मेरी तनख्वाह में इजाफा हो सके। जब मैंने बीए मुकम्मल किया तो मैंने वो नौकरी छोड़कर किसी दूसरे स्कूल में मुलाजमत कर ली। ये स्कूल पहले वाले से कुछ बेहतर था और यहाँ सीखने के काफ़ी मौके मौजूद थे। इसके साथ साथ तनख्वाह भी अच्छी थी। मैं स्कूल में अपने काम से काम रखती थी। चूंकि मैं मेहनती थी, लिहाजा जल्द ही प्रिंसिपल की नज़रों में आ गई। वो मेरे काम को बहुत सराहती। बच्चे भी मुझे पसंद करने लगे, क्योंकि मैं उन्हें दिल से पढ़ाया करती थी। मैंने कभी किसी बच्चे को नहीं डांटा, फिर भी वो मेरे मजबूत में दिल लगाकर पढ़ते और अच्छे नंबरों से पास हो जाया करते। स्कूल के इंचार्ज मुझसे बहुत खुश थे, लिहाजा उन्होंने मुझे जल्द तरक्की दी और मेरी तनख्वाह में भी इजाफा कर दिया। मैं खुश थी और अपनी तालीम रात के वक्त जारी रखे हुई थी। मेरी किसी से ज़्यादा दोस्ती नहीं थी और मैं अपनी दुनिया में ही मगन रहती थी। आप क्या सारा दिन काम में ही मगन रहती हैं या कुछ खाती पीती भी हैं? मैं धूप में बैठकर स्कूल के बच्चों की कॉपियाँ चेक कर रही थी। तभी मुझे अपने पीछे मर्दाना आवाज़ सुनाई दी तो मैंने चौंक कर देखा। वो कोई नौजवान था जो खड़ा मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था। मैं उसको ना जानती थी। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? उसने करीब पड़ी कुर्सी की जानिब इशारा किया तो मैंने हैरत से सर घुमा कर देखा। तमाम टीचर्स इर्द गिर्द बैठे हुए अपने कामों में मसरूफ थे। आप कौन हैं? मैंने उलझन से पूछा तो वो हल्का सा हंस दिया। कमाल है, आप मुझे नहीं पहचानती? मेरा नाम अरसलान है। स्कूल में नौकरी करते हुए आज मेरा तीसरा दिन है और आप जानती ही नहीं, वो शरारत से बोला। तो मैं चौंक गई। अभी पिछले दिनों ही एक टीचर स्कूल छोड़कर गई थी, तो गलीबन उनकी जगह पर आया था। ओह अच्छा, मुझे नहीं पता चला, मैंने धीरे से कहा और उसे बैठने का इशारा किया। वो मुझसे कुछ फासले पर बैठ गया। मैं दोबारा कॉपियाँ चेक करने में मगन हो गई, मगर शायद उसे बोलना बहुत पसंद था। काम के दौरान वो मुसलसल बोलता रहा और अपने बारे में सब कुछ बता दिया। वो अपने घर का इकलौता बेटा था, जबकि उसकी बीमार माँ उसके आसरे पर थी। उसके वालिद का भी कुछ अर्सा पहले ही इंतकाल हुआ था। उसका कहना था कि ये स्कूल उसका टारगेट नहीं है, बल्कि वो मजीद आगे जाना चाहता है। मैं खामोशी से उसकी बातें सुनती रही। मुझे उसमें या उसकी बातों में कोई खास दिलचस्पी न थी, बल्कि मुझे इस बात की फिक्र हो रही थी कि मेरा काम लेट हो रहा था। मुझे अभी एक और क्लास की कॉपियां भी चेक करनी थी। मैं चुपचाप उसकी बातों पर सर हिलाती अपने काम में मगन रही। मुझे नौकरी करते हुए 2 से 3 साल गुजर चुके थे। अम्मा और अब्बा को मेरी शादी की फिक्र थी, जबकि मैं शादी के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी। मैं अपने अब्बा का सहारा बनी हुई थी और यही चाहती थी कि अपने छोटे बहन भाइयों की तालीम में मदद करूं और उन्हें अच्छी तालीम दिलवाऊं। मैंने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली थी, जबकि मेरी बहन अब कॉलेज में पहुंच चुकी थी और मैं उसके अखराजात उठा रही थी। अगर मेरी शादी हो जाती तो मुझे नौकरी भी छोड़नी पड़ती और मैं अपने बहन भाइयों का सहारा कैसे बनती। अम्मा और अब्बा रोज मुझे समझाने की कोशिश करते कि बेटियों को ज्यादा देर घर में नहीं बिठाया जा सकता, क्योंकि उम्र बढ़ने के साथ अच्छे रिश्ते नहीं मिलते। अम्मा और अब्बा की नज़र में कुछ रिश्ते मौजूद थे, लेकिन वो मुझे बिल्कुल पसंद न थे, क्योंकि लड़के ना तो पढ़े लिखे थे और न ही उनके पास कोई अच्छी नौकरी थी। गरीब के घर का रिश्ता लाने से पहले भी लोग कई बार सोचते हैं। जो लोग आते वो इस नीयत से आते कि मैं सारी जिंदगी नौकरी करूं
اور लड़के और उसके घर वालों का सहारा बनूं। अगर मुझे सहारा ही बनना था तो मैं अपने माँ बाप का क्यों न बनती, अपनी शादी के बाद ससुराल का सहारा क्यों बनती। मुझे किसी ऐसे शख्स की तलाश थी जो मेरे साथ मुखलिस हो और जिसको मेरी नौकरी की जरूरत ना हो। जब मैंने अपने पापा को ये बात समझाई तो वो समझ गए। वो मेरी मर्जी के बगैर जबरदस्ती कुछ नहीं करना चाहते थे। एक दिन मैं स्कूल से घर लौटी तो घर में अजीब हलचल सी थी। क्या बात है अम्मा, क्या कुछ खास मेहमान आ रहे हैं? मैंने बावर्ची खाने में होती हुई खास तैयारी देखते हुए पूछा। हाँ, तुम्हारे रिश्ते वाले आ रहे हैं। अम्मा की बात सुनकर मैं हैरान रह गई कि अब ये कौन से रिश्ते वाले थे। हालांकि मैंने अम्मा को अपनी पसंद से पहले ही आगाह कर रखा था। अम्मा, आपको बताया तो था कि मुझे शादी नहीं करनी। मैं स्कूल में आज कुछ ज्यादा ही थक गई थी और अब ये मेहमानों का झंझट, मुझे उलझन होने लगी थी। अम्मा, मैं कमरे में जा रही हूँ और मेहमानों के सामने ना आऊंगी, आप खुद ही निमट लीजिएगा। मैंने अम्मा को कहा तो वो हैरत से मुंह खोलकर मुझे देखने लगी। मगर इस बार तुम्हारी पसंद का रिश्ता आया है, अब भी तुम्हें एतराज है? अम्मा की बात सुनकर मैं हैरान हुई। अम्मा, मेरी पसंद का कौन सा रिश्ता आ गया? मैंने उलझन भरे लहजे में कहा। तुम्हारे साथ स्कूल में नौकरी करता था, अरसलान नाम है उसका। उसकी माँ ने आज फोन पर मुझसे बात की थी। वो तुम्हें पसंद करने लगा है और तुमसे शादी का ख्वाहिशमंद है। आजकल वो किसी अच्छी कंपनी में मुलाजमत कर रहा है। अम्मा ने मुझे पूरी बात बताई तो मैं हैरान होकर अम्मा को देखने लगी। अरसलान सिर्फ 2-3 माह के लिए हमारे स्कूल में नौकरी करता रहा था। उसे नौकरी छोड़े हुए भी 1 साल से ऊपर का अरसा गुजर चुका था। अब उसे मेरी याद सताई थी। मगर अम्मा, हमारे बीच में ऐसा कुछ न था। मैं बिला वजह ही चोर सी बन गई। न जाने अम्मा क्या सोचती होंगी। मैंने जल्दी से अम्मा को अपनी सफाई पेश कर दी। हाँ हाँ, उसकी माँ ने मुझे बताया है कि तुम्हें इस बारे में कुछ मालूम नहीं। तुम उसकी एक तरफा पसंद हो। अगर वो पढ़ा लिखा और समझदार है और उसकी अच्छी नौकरी भी है तो फिर हमें इस रिश्ते पर क्या एतराज हो सकता है। तुम्हें तो मालूम ही है कि मैं और तुम्हारे अब्बा इतनी छोटी सोच नहीं रखते, इसीलिए उसको घर बुलाकर देखभाल लेते हैं। अगर हमें मुनासिब लगा तो हम जरूर तुम्हारी बात आगे बढ़ाएंगे। अम्मा ने बात वाज़ेह की तो मेरी समझ में भी बात आ गई। मैं चुपचाप अपने कमरे में आ गई, मगर मैं मुसलसल अरसलान के बारे में ही सोच रही थी। मुझे बिल्कुल मालूम न हुआ कि कब मैं उसके दिल को भा गई थी। ना तो उसने कभी अपनी पसंद का इजहार किया और ना ही मैंने कभी उस पर इतना गौर किया था। वो कुछ अरसा स्कूल में काम करता रहा था। उसने मुझसे कई मरतबा बात करने की कोशिश की थी, मगर मैं अपने काम में मसरूफ होती तो उसको हुआ हाँ से ज्यादा जवाब न दे पाती। शायद उसे मेरी यही अदा भा गई थी कि मैंने उसको जरा लिफ्ट नहीं करवाई थी और ना ही मैं बाकी किसी टीचर से फ्री होती थी। बहरहाल जो भी था, अब तो मेरी किस्मत का फैसला अम्मा अब्बा के फैसले पर मुनहसर था। अम्मा को अरसलान का रिश्ता पसंद आ गया था। उसके आगे पीछे एक माँ के सिवा कोई न था। वैसे तो मुझे भरे ससुराल से कोई एतराज था ना अम्मा अब्बा को, लेकिन अरसलान की शराफत भी अम्मा को बहुत भा गई थी। वो निहायत शरीफ इंसान था और एक अच्छी कंपनी में मुलाजमत कर रहा था। अब्बा ने मेरी मुलाजमत के बारे में भी उससे साफ बात कर ली थी। उसने मेरे काम करने या ना करने का मुकम्मल इख्तियार मुझे दे दिया था। अम्मा और अब्बा दोनों ही उसकी बातों से मुतासिर हो गए थे। वैसे भी वो देखने में अच्छा भला था और उसकी माँ निहायत मासूम और सीधी सादी खातून थी। अम्मा अब्बा को इस रिश्ते पर कोई एतराज न हुआ और उन्होंने मुझ पर दबाव डालना शुरू कर दिया कि मैं भी अरसलान को कबूल कर लूं। मुझे भी अरसलान से कोई मसला न था, लेकिन अम्मा अब्बा को छोड़कर जाना और छोटे बहन भाइयों की जिम्मेदारियों से दस्तबरदार होना मुझे गवारा न था। मैंने अम्मा अब्बा को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन आखिरकार उनकी मोहब्बत और जिम्मेदारी का एहसास मुझ पर गालिब आ गया। उनके लिए अपनी बेटी को इज्जत और एहतराम के साथ रुखसत करना सबसे अहम था और मैं अपनी जिद के बाइस उनकी खुशी में रुकावट नहीं डालना चाहती थी। मैंने अपनी ख्वाहिशात को एक तरफ रखते हुए अम्मा अब्बा की बात मान ली और अम्मा अब्बा ने अरसलान के साथ मेरा रिश्ता पक्का कर दिया। मैंने अपनी कमेटी के पैसे जोड़ रखे थे, लिहाजा शादी की तैयारियां शुरू हो गई। अब्बा ने भी अपने कुछ दोस्तों से कर्ज लिया ताकि मेरी शादी के फर्ज से सुबकदोश हो सके। मैं नहीं चाहती थी कि शादी पर बेजा हंगामा किया जाए या फजूल खर्चियां हों जिससे अम्मा और अब्बा परेशान हों। इसीलिए मैंने शादी के लिए बहुत कम और ज़रूरी चीज़ें खरीदी थी। अरसलान और उसकी माँ ने तो ना तो जहेज के नाम पर कोई डिमांड की और ना ही किसी खास चीज़ की ख्वाहिश जाहिर की। उन्होंने हर मामले में हमारा भरपूर साथ दिया और शादी के किसी मामले को हमारे लिए मसला नहीं बनने दिया। वो अपनी तरफ से बारात के लिए भी बहुत कम लोगों को लेकर आए। अम्मा और अब्बा तो पहले ही अरसलान की शराफत के कायल थे, अब वो उसके फैसलों और समझदारी के भी मुतारिफ हो गए और यूं मैं रुखसत होकर अरसलान के साथ उसके घर आ गई, जहां एक नई जिंदगी मेरा इंतजार कर रही थी।
میں نے اپنے سسرال میں عملی زندگی کا آغاز کر دیا تھا۔ میں نے اسکول کی نوکری شادی سے کچھ عرصہ پہلے ہی چھوڑ دی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ میں اپنے گھر پر توجہ دوں، اور جب ضرورت ہی نہ تھی تو نوکری کے فضول چکروں میں نہ ہی پڑوں۔ میری ساس کا رویہ میرے ساتھ بہت اچھا تھا، اور ارسلان کا سلوک بھی بہت محبت بھرا تھا۔ انہوں نے پہلے ہی دن مجھ پر اپنی پسند کا اظہار کر دیا تھا۔ ارسلان نے بتایا کہ وہ مجھے پہلی نظر میں ہی پسند کر گئے تھے، لیکن انہوں نے کبھی میرے سامنے اپنی پسند کا اظہار نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ سمجھ گئے تھے کہ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں جو کسی کی باتوں میں آ جائے۔ لہٰذا انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جب بھی شادی کا موقع آئے گا وہ اپنی ماں کو میرے رشتے کے لیے بھیجیں گے، اور انہوں نے ایسا ہی کیا۔ اپنے شوہر کے منہ سے ان کی پسند کا سن کر میں خوشی سے نہال ہو گئی تھی۔ یہ بات مجھے پسند آئی کہ ارسلان نے مجھے حاصل کرنے کے لیے مناسب اور عزت دار طریقہ اپنایا۔ اگر وہ مجھ سے دوستی کی خواہش کرتے یا براہ راست اپنی پسند کا اظہار کرتے تو شاید میں انہیں اہمیت نہ دیتی اور ہماری محبت کبھی مکمل نہ ہوتی، لیکن انہوں نے جس سمجھداری اور طریقے سے اپنے جذبات کا اظہار کیا اس نے مجھے بھی متاثر کر دیا، اور یوں میری نئی زندگی شروع ہو گئی۔ میری شادی کو بھی ایک ہفتہ ہی ہوا تھا کہ میں نے اپنے شوہر کو اپنی ماں پر ہاتھ اٹھاتے دیکھا۔ یہ منظر میرے لیے ناقابل برداشت تھا۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ارسلان ایسا انسان ہوگا جو اپنی ماں پر ہاتھ اٹھا سکتا ہے۔ وہ ششدر تھی اور میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ کیا کروں۔ میں نے ارسلان سے بات کرنے کی کوشش کی تھی۔ ماں پر ہاتھ اٹھانا تو دور کی بات ہے، ان سے اونچی آواز میں بات کرنا بھی غلط ہے۔ تم تو پڑھے لکھے اور سمجھدار ہو، ماں باپ کے ساتھ ایسا سلوک کیسے کر سکتے ہو؟ لیکن اس کے چہرے پر ندامت کے آثار تک نہیں تھے۔ وہ الٹا مجھے ہی جواز دینے لگا، مگر اس کی بات میں کوئی دم نہ تھا۔ مجھے سمجھ نہ آ رہا تھا کہ آخر ایسی کیا وجہ تھی کہ اسے اپنی ماں پر ہاتھ اٹھانا پڑا۔ ارسلان کے پاس کوئی معقول وجہ نہیں تھی۔ میری ماں جاہل عورت ہے، وہ پڑھی لکھی نہیں ہے۔ اس کے الفاظ نے مجھے مزید حیران کیا۔ کیا ماں باپ کو ان کے ان پڑھ اور جاہل ہونے کی وجہ سے ذلیل کیا جا سکتا ہے؟ میرے اپنے والدین بھی زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے، لیکن انہوں نے مجھے زندگی کے آداب اور سمجھداری سکھائی تھی۔ ماں باپ کے تجربات اور قربانیاں ان کی سب سے بڑی تعلیم ہے۔ یہ بات میں ارسلان کو چاہ کر بھی نہ سمجھا پا رہی تھی۔ مجھے یہ احساس ہو چکا تھا کہ ارسلان کو سمجھانا بیکار ہے، لیکن میں نے پھر بھی اپنی کوشش جاری رکھی، شاید اسے اپنی غلطی کا احساس ہو جائے۔ میں نے ارسلان کو سمجھانے کا فریضہ سر انجام دیا اور اس سے کہا کہ وہ آئندہ کبھی اپنی ماں پر ہاتھ نہ اٹھائے۔ ماں کی قدر و منزلت کی اہمیت کا اسے اندازہ ہونا چاہیے۔ میں نے اسے احادیث کے حوالے دے کر بھی سمجھایا اور اللہ کے عذاب سے بھی ڈرایا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ دوبارہ ایسی حرکت کرے۔ اس واقعے کے بعد ارسلان کی عزت میرے دل میں کم ہو گئی تھی۔ میں نے یہ عزم کیا تھا کہ میں ارسلان کو دوبارہ ایسا کوئی موقع فراہم نہ ہونے دوں گی کہ اس کو اس کی ماں پر ہاتھ اٹھانا پڑے۔ میں اپنی ساس کی بہت عزت کرتی اور ان کا بہت خیال رکھتی تھی، ان کی خدمت میں کوئی کمی نہ آنے دیتی۔ میں نے جلدی گھر کا سارا کام سنبھال لیا تھا۔ کام کرنے کی مجھے شروع سے ہی عادت تھی۔ میں اماں ابا کا بھی بہت خیال رکھا کرتی تھی، اور اب میری ساس ہی میری ماں تھی۔ ویسے بھی میرے شوہر کا رویہ ان کے ساتھ اچھا نہ تھا، اسی لیے میری ساری ہمدردیاں اپنی ساس کے ساتھ تھیں۔ میں نے اپنی ساس کے رویے پر نظر رکھی تاکہ یہ جان سکوں کہ آخر میرے شوہر ان سے نالاں کیوں تھے، لیکن میں نے ان کے رویے میں کوئی ایسی بات نہ پائی جس کی وجہ سے میرے شوہر ان کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آتے تھے۔ مجھے جب بھی موقع ملتا میں ارسلان کو ضرور سمجھاتی۔ وقت کے ساتھ ارسلان کا رویہ کچھ بہتر ہو گیا تھا۔ اب وہ اپنی ماں سے بہت کم بات کرتے تھے، اور جب بات ہی نہ کرتے تو مار پیٹ کی نوبت بھی نہ آتی تھی۔ میں دل سے انہیں معاف نہیں کر پائی تھی۔ وہ منظر جب بھی مجھے یاد آتا تو مجھے ارسلان سے الجھن محسوس ہوتی اور میں چاہتی کہ وہ مجھ سے دور رہے، لیکن پھر مجھے وہ واقعہ بھلانا پڑتا۔ آخر وہ میرے شوہر تھے اور میں اپنے فرائض سے غفلت کیسے برت سکتی تھی؟ میں نے اس بات کا ذکر ابھی تک اپنے اماں ابا سے بھی نہ کیا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اپنے شوہر کے عیب سر عام بتاؤں۔ ویسے بھی اماں نے مجھے یہ نہ سکھایا تھا، اسی لیے میں نے خاموشی اور صبر سے اپنے شوہر کی اتنی بڑی غلطی برداشت کر لی اور گھر کے ماحول کو خوشگوار رکھنے کی کوشش کرتی رہی، مگر میری ساری کوششیں بیکار گئی تھیں۔ اماں، آپ بھی ہمارے ساتھ آ کر چائے پی لیں۔ میں چائے کا کپ اٹھائے اپنی ساس کے کمرے میں گئی تو انہیں اپنے کمرے میں اداس بیٹھے پایا۔ میں نے ان کو باہر آنے کو کہا تاکہ وہ ہمارے ساتھ بیٹھ کر چائے پی سکیں۔ وہ کچھ ہی دیر میں چلی آئی۔ ارسلان کا موڈ آج بہت اچھا تھا، وہ خوشگوار انداز میں بات کرنے میں مگن تھا۔ میں مطمئن تھی کہ اس کا رویہ آج اپنی ماں کے ساتھ بہت بہتر تھا۔ میں چاہتی ہوں اللہ جلد تم دونوں کو اولاد کی نعمت سے نواز دے۔ تمہاری شادی کو 8 ماہ تو ہو گئے ہیں، مگر ابھی تک کوئی خوشخبری نہیں سنائی۔ میری ساس نے اپنے خیالات کا اظہار کیا تو میں جھانپ گئی، مگر ارسلان غصہ ہو گیا۔ کیا ہے اماں، تم وہی جاہلوں والی باتیں ہی کرنا، ہم نے چاہے ابھی اولاد کرنی نہ ہو
وہ बदतमीजी से बोला था। दरअसल अरसलान अभी खुद औलाद ना चाहता था, इसीलिए उसे अपनी माँ की बात इस कदर बुरी लगी थी। भाई मुझे तो अपने पोते पोतियों को गोद में खिलाने की बड़ी ख्वाहिश है। तुम लोग भी सोच लो, औलाद किसको प्यारी नहीं होती। मैं अपनी सास की बात से मुत्तफिक थी। मैं खुद भी यही चाहती थी, मगर अरसलान इस मामले में काफ़ी ज़िद्दी था। उसे अभी मज़ीद सेटल होना था, तभी वो औलाद के लिए सोचता। बस अम्मा आप दुआ करें, अल्लाह करम कर दे। मैंने बात ख़त्म करने के लिए कहा तो मेरी सास मुझे दुआएं देने लगी। तुम अपनी दुआएं अपने पास ही रखो अम्मा, बेहतर है कि अपने लिए दुआ कर लिया करो। अरसलान काफ़ी झंझलाया हुआ था। चुप हो जाए, आप क्यों बहस कर रहे हैं? मैंने अरसलान को रोकने की कोशिश की। मैं नहीं चाहती थी कि बात आगे बढ़े। जब इसकी अपनी औलाद होगी ना, तब इसे अकल आएगी कि माँ बाप की क्या अहमियत होती है। माँ बाप अपने बच्चों को कैसे पालते हैं, सब मालूम हो जाएगा। मेरी सास ने कहा तो अरसलान आगे बढ़कर अपनी माँ पर चढ़ दौड़ा। तुमने क्या कर दिया था मेरे लिए? सारी जिंदगी तरसा कर ही रखा, एक एक चीज के लिए। अब तुम मुझे बददुआएं दे रही हो कि मुझे पता लग जाएगा? वो गुस्से से धाड़ा। मैं बौखला कर उठ खड़ी हुई। ये क्या कर दिया तुमने? उसने अपनी माँ को अचानक से मुक्का दे मारा था कि मैं उसे रोक भी न सकी। मेरी सास का चेहरा जिल्लत से सुर्ख था। वो अपने आंसू पीती चुपचाप उठकर अपने कमरे में चली गई, जबकि अरसलान गुस्से में घर से बाहर निकल गया। ये दूसरी बार था जब उसने मेरे सामने अपनी माँ पर हाथ उठाया था। मैंने उसे कितना समझाया था, मगर उस पर बिल्कुल असर न हुआ था। उसे शायद मारने की आदत थी, तभी तो उसका हाथ खुद ब खुद उठ जाता, मगर वो अपनी आदत सुधारने की हल्की सी भी कोशिश न करता। न जाने उसकी कैसी तरबियत हुई थी जो वो ये सब कर रहा था। मुझे बेहद शर्मिंदगी हो रही थी कि भला उनका कसूर ही क्या था। मैंने सोच लिया था कि इस बार मैं अरसलान से आराम से बात न करूंगी, बल्कि उसको साफ साफ बताऊंगी कि मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकती। अगर मैं इस मामले में खामोशी इख्तियार करती तो खुद भी गुनहगार होती। अरसलान जब घर आया तो उसका गुस्सा ठंडा हो चुका था। यार खाना तो ला दो, बड़ी भूख लगी है। उसके रवैये से ऐसा जाहिर हो रहा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। मैंने खाना गर्म करके उसके सामने लाकर रखा। तुम भी आ जाओ। उसने खाना शुरू किया तो मुझे यूं ही बैठा देखकर बोला, नहीं मुझे भूख नहीं है। मैं अपनी सास को पहले ही खाना खिला चुकी थी। उनकी हालत देखकर मुझे बेहद अफसोस था। वो हिचकियों के साथ रोते हुए खाना खाती रही थी। देखो बेटा, देखो, जब बेटा 2 वक्त की रोटी खिलाता है तो कैसे जलील करता है। वो रोते हुए शिकवा कर रही थी। मेरी तो हिम्मत भी ना थी उनका सामना करने की, मगर मैं उनको खाना खिलाए बिना कैसे सोने देती। आप उनको माफ कर दे अम्मा, उनके लिए बद्दुआ मत करना। मैंने अपनी सास के सामने हाथ जोड़कर अपने शौहर के रवैये की माफी मांगी थी। चल पगली, तू क्यों शर्मिंदा होती है? तेरा क्या कसूर भला? तू तो बहुत अच्छी है, खुदा तुझे सुखी रखे। उन्होंने मुझे दुआ दी तो मैं आमीन कहती बर्तन समेट कर निकल आई थी, और तब से अब तक मैं अरसलान का इंतजार कर रही थी। अपनी माँ के कमरे में जाने और माफी तलाफी करने के बजाय वो खाना मंगवा कर खाने में मगन था। अरसलान, मैंने फैसला कर लिया है, मैं मजीद इस घर में नहीं रह सकती। मैंने उसे अपना फैसला सुनाया तो वो दंग रह गया। ये क्या कह रही हो? उसने खाने से हाथ रोककर मेरी जानिब देखा। मैं तुम्हारा तुम्हारी माँ के साथ बुरा रवैया मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैंने तुम्हें समझाने की बहुत कोशिश की, मगर तुम मेरी बात नहीं समझ सकते, क्योंकि तुम्हें आदत पड़ी हुई है और आदतें इतनी आसानी से नहीं बदलती। इसीलिए मैंने यही बेहतर समझा है कि मैं इस घर को छोड़कर चली जाऊं। मैंने अपनी बात अपने शौहर को समझाई तो वह हैरान हो गया। मैं कोशिश तो कर रहा हूँ, प्लीज ये बात खत्म कर दो। तुम क्यों सब कुछ बर्बाद करने पर तुली हुई हो? वो खुद ही मुझे गुस्सा दिलाती है। अरसलान को अपने रवैये पर कोई नदामत न थी। मुझे लगता था कि अगर कोई अपनी वालिदा पर जुल्म कर सकता है तो वो कुछ भी कर सकता है। अरसलान जब अपनी वालिदा पर हाथ उठा सकता था तो मुझ पर भी उठा सकता था। अभी तो उसकी वालिदा गुस्सा सहने के लिए मौजूद थी। वो ना रहती तो उसका हदफ मैं ही बनती। मैंने दिल में फैसला किया था कि इस बार अपने इरादे पर कायम रहूंगी। अरसलान से बात करना फजूल लग रहा था, लिहाजा मैं उठकर अपना सामान समेटने लगी। अरसलान, ऐसा रवैया बर्दाश्त से बाहर है। मैं अब और नहीं सह सकती। मुझे माफ कर दो, ऐसा दोबारा नहीं होगा। मैं अपनी तरफ से बहुत कोशिश करता हूँ, लेकिन कोई ना कोई बात हो जाती है। मुझे थोड़ा वक्त दो। अगर तुम इस तरह मुझे छोड़कर चली जाओगी तो क्या मेरा रवैया बदल जाएगा? ऐसा करने से तो मैं और ज्यादा डिप्रेशन का शिकार हो जाऊंगा। प्लीज मेरे खातिर ना सही, अपनी सास के खातिर रुक जाओ। अरसलान की बातें मुझे अजीब लग रही थी, क्योंकि वो मुझे रोकने के लिए अपनी माँ का सहारा ले रहा था। ये सब मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है अरसलान। मैं वादा करता हूँ
کہ میں خود کو ٹھیک کرنے کی پوری کوشش کروں گا اور اپنی ماں سے معافی مانگ لوں گا۔ میں جانتا ہوں کہ ایسا کرنا غلط ہے، مگر میں بے خودی میں ایسا کر دیتا ہوں اور پھر اپنے آپ پر قابو نہیں رہتا۔ ارسلان کی باتیں سن کر میں سوچ میں پڑ گئی۔ شاید مجھے اسے ایک اور موقع دینا چاہیے تھا۔ ویسے بھی اماں ابا کے در پر جا کر بیٹھنا میں نہ چاہتی تھی۔ انہوں نے کتنی مشکلوں سے تو میری شادی کی تھی، اب واپس جا کر ان پر بوجھ بننے سے بہتر تھا کہ شوہر کو ایک اور موقع دے دیا جاتا۔ ویسے بھی ارسلان کا رویہ میرے ساتھ بالکل ٹھیک ٹھاک تھا۔ اس نے کبھی نہ تو مجھ پر غصہ کیا تھا اور نہ ہی ہاتھ اٹھایا تھا، کیونکہ وہ اپنا سارا غصہ اپنی ماں پر ہی اتار لیا کرتا۔ اپنی ماں کی بات سن کر اس کو ایک دم ہی غصہ آ جایا کرتا۔ نہ جانے وہ ماں کے سامنے اتنا غصہ کیوں کرتا تھا۔ مجھے اس کے رویے کی سمجھ نہ آتی تھی۔ اگر وہ بیوی کا احساس اور خیال کر سکتا تھا تو ماں کو تو بیوی پر فوقیت دینی چاہیے تھی، مگر وہ ایسا نہ کرتا تھا۔ شاید اس کے پیچھے کوئی وجہ ہو، میں نے جاننے کی بھی کوشش کی تھی، مگر مجھے کوئی ایسی وجہ سمجھ میں نہ آئی تھی۔ میری ساس اچھی سلجھی ہوئی عورت تھی، انہوں نے یقیناً اس کے ساتھ بچپن میں اچھا سلوک کیا ہوگا، اس کی تربیت اور تعلیم میں اس کا ساتھ دیا ہوگا۔ پھر بھی ارسلان کا رویہ میری سمجھ سے باہر تھا۔ ٹھیک ہے، لیکن تمہیں اپنی ماں سے معافی مانگنی پڑے گی، میں نے سوچ کر کہا تو ارسلان فوراً اٹھا اور اپنی ماں کے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ میں بھی اس کے پیچھے چلی گئی تاکہ دیکھ سکوں کہ وہ واقعی معافی مانگتا ہے یا صرف بہانہ کر رہا ہے، لیکن وہ اپنی ماں کے سامنے گیا اور معافی مانگی۔ میں نے اپنے کانوں سے سنا کہ وہ معذرت کر رہا تھا اور میری ساس نے بھی فوراً معاف کر دیا۔ یہ دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی کہ شاید ارسلان کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے کہ میری ساس نے اسے کتنی آسانی سے معاف کر دیا تھا۔ شاید اس کے دل میں اپنی ماں کے لیے محبت جاگ جائے۔ ارسلان کا رویہ واقعی بہت بدل چکا تھا۔ اب وہ میری ساس پر غصہ نہ کرتا۔ میری ساس اپنے کمرے سے باہر نکل آتی اور ارسلان کے ساتھ بیٹھ کر خوشگوار انداز میں باتیں بھی کرتی۔ ارسلان والدہ سے ہنسی خوشی بات کرتا اور ان کا خیال بھی رکھنے لگا۔ مجھے یہ سب دیکھ کر خوشی ہوئی۔ اگر میرے شوہر کے بدلتے ہوئے رویے کی وجہ میں تھی تو مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ چلو میری وجہ سے اس کا سلوک اپنی ماں کے ساتھ بہتر ہو گیا تھا۔ میں کسی کے لیے خوشی کا باعث بن رہی تھی۔ میں اس کی پہلے سے بھی زیادہ خدمت کرتی اور اپنی ساس کا بھی بے حد خیال رکھتی۔ وہ مجھے منہ بھر بھر کر دعائیں دیتی۔ میری شادی کو 2 سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ پچھلے کافی عرصے سے ارسلان نے اپنی ماں کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی تھی اور وہ بچہ ہونے کے بارے میں سوچنے لگا تھا۔ ہم بچے کے لیے کوشش کر رہے تھے کیونکہ ارسلان کو دفتر کی جانب سے ترقی مل گئی تھی، جس کا وہ کافی عرصے سے منتظر تھا۔ اب وہ بچے کی ذمہ داری اٹھانے کو بخوشی تیار تھا۔ میں اپنے گھر میں خوش اور مطمئن تھی۔ ایک دن ارسلان نے مجھے باہر لے جا کر کھانا کھلانے کی پیشکش کی تو میں خوشی خوشی تیار ہونے لگی۔ ارسلان، ہم اماں کو بھی ساتھ لے چلتے ہیں، وہ اکیلے گھر پر کیا کریں گی؟ مجھے اپنی ساس کا خیال آیا تو میں نے فوراً ارسلان کو کہا۔ وہ راضی ہو گیا۔ ٹھیک ہے، تم اماں سے کہو کہ وہ بھی تیار ہو جائے، میں اپنے دوست کی گاڑی لے آتا ہوں، اس نے کہا تو میں خوشی سے اپنی ساس کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ ہم سب خوشگوار انداز میں باتیں کرتے ہوئے کھانا کھا رہے تھے۔ میں نے سب سے پہلے اپنی ساس کو پلیٹ میں کھانا نکالنے میں مدد کی تھی۔ ہم نے ابھی کھانا کھانا شروع ہی کیا تھا کہ اچانک کھانے کی پلیٹ میری ساس کے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گر گئی۔ ہمارے علاوہ بھی وہاں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ پلیٹ گرنے کے شور سے ارد گرد بیٹھے لوگ ہماری جانب متوجہ ہو گئے۔ میری ساس کچھ خفت کا شکار تھی، جبکہ ارسلان بھی شرمندہ سا ہو گیا۔ سارا کھانا فرش پر ادھر ادھر بکھر گیا تھا۔ میں نے فوراً اپنی ساس کو تسلی دی اور پلیٹ سے گرا کھانا اٹھانے لگی۔ میں کر دیتا ہوں میم، ویٹر فوراً ہی ہماری طرف لپکا تھا۔ میں آپ کو دوسری پلیٹ بنا دیتی ہوں، میں نے اپنی ساس سے کہا۔ رہنے دو، کوئی ضرورت نہیں، اس کو کھانا کھانے کی تمیز ہی نہیں ہے، تمہیں شوق تھا ان کو اپنے ساتھ لانے کا، ذلیل کروا کر رکھ دیا اس بڑھیا نے۔ لوگوں کا دھیان ادھر ادھر ہوا تو ارسلان نے آگے بڑھ کر پوری قوت سے اپنی ماں کو تھپڑ دے مارا۔ وہ اس حملے کے لیے تیار نہ تھی، لہٰذا کرسی سے نیچے لڑک گئی۔ ارد گرد کے لوگ دوبارہ ہماری جانب متوجہ ہو گئے۔ میں بالکل ٹہل کر رہ گئی۔ میں نے فوراً اپنی ساس کو نیچے سے اٹھایا اور واپس کرسی پر بٹھا دیا۔ وہ اس حملے کے لیے تیار نہیں تھی اور اس سے ان کا جسم کانپ رہا تھا۔ ان کی حالت دیکھ کر مجھے ان پر بے انتہا ترس اور ارسلان پر غصہ آ رہا تھا۔ تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تمہیں اپنی ماں کا خیال نہیں آ رہا، لوگوں کی فکر پڑی ہے، میں نے دبے لفظوں اور دھیمے لہجے سے کہا، مگر ارسلان کی آنکھوں میں صرف غصہ اور بدتمیزی تھی۔ میرا دل خوف خدا سے کانپ رہا تھا۔ میں جانتی تھی کہ اس کی یہ حرکت خدا کی نظروں میں بہت بڑا گناہ ہے اور اس کا حساب ایک نہ ایک دن ضرور ہوگا۔ ہم نے جلدی سے کھانا ختم کیا اور گھر واپس آ گئے۔ میں اندر ہی اندر روتی رہی تھی۔ میرے دل میں دکھ تھا کہ میں اپنی ساس کو اپنے شوہر کے ظلم سے بچا نہیں پائی تھی۔ ارسلان کا رویہ اور اس کی بے حسی نے مجھے بہت زیادہ دکھی کیا۔
ان کی غلطی اتنی بڑی نہیں تھی کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ ایسا سلوک کرے، مگر اس کا غصہ اور بے رحم انداز دکھا رہا تھا کہ وہ کبھی نہیں سدھرے گا، وہ کبھی بھی اپنی ماں کی عزت اور احترام نہیں کرے گا، اور میں اسے اس کی خامیوں سے آگاہ نہیں کر پائی تھی۔ میرے دل میں غم تھا، مگر میں جانتی تھی کہ ارسلان کی سوچ کبھی بدلنے والی نہیں تھی۔ وہ اپنی ماں کو جاہل کہا کرتا، جبکہ سب سے بڑا جاہل وہ خود تھا۔ اسے ارد گرد بیٹھے لوگوں کی پرواہ اپنی ماں سے بھی زیادہ تھی۔ میری ساس گھر آتے ہی اپنے بستر میں دبک گئی تھی۔ دل میں عجیب سی چوٹ پھوٹ ہو رہی تھی۔ میں کیسے ایسے انسان کے ساتھ رہ سکتی تھی جو نہ صرف اپنی ماں کا دشمن تھا بلکہ مجھے بھی ایک ایسی سوچ میں مبتلا کر رہا تھا جس کا کوئی اخلاقی جواز نہیں تھا۔ مجھے ساری رات نیند نہ آئی تھی، عجیب سی بے چینی تھی۔ شام کا منظر ساری رات میرے ذہن میں چلتا رہا تھا، جبکہ ارسلان کے خراٹے کمرے میں گونج رہے تھے۔ اماں اٹھیں، ناشتہ کر لیں۔ میں صبح سویرے اٹھ کر اپنی ساس کے لیے ناشتہ بنا کر لے گئی۔ دراصل مجھے رات کی جو شرمندگی تھی میں ان کو تسلی دے کر وہ دور کرنا چاہتی تھی۔ اماں اٹھ جائیں۔ اپنی ساس کو بے حس و حرکت پڑے دیکھ کر میں نے دوبارہ آواز لگائی، مگر ان کے وجود میں کوئی جنبش نہ ہوئی۔ اماں کیا ہوا ہے آپ کو؟ میں نے آگے بڑھ کر ان کو ہلایا، مگر وہ اس دنیا میں نہ رہی تھی، ختم ہو چکی تھی۔ میں نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر خود کو چیخنے سے روکا اور بھاگ کر ارسلان کو جگا دیا۔ میری ساس اپنے بیٹے کے ہاتھوں اپنی یہی بے عزتی برداشت نہ کر سکی اور اس دنیا سے روٹ کر چلی گئی۔ میرا دل بری طرح سے پریشان تھا۔ میں تو ان سے معافی بھی نہ مانگ سکی تھی اور نہ انہوں نے ارسلان کو معافی مانگنے کا موقع دیا تھا۔ نہ جانے ساری رات ان پر کیا بیتی ہوگی۔ انہوں نے ہم میں سے کسی کو نہ اٹھایا اور نہ اپنی تکلیف کے متعلق کچھ بتایا تھا۔ وہ چپ چاپ اس دنیا سے رخصت ہو گئی تھی، جیسے ہم دونوں سے روٹ کر چلی گئی ہوں۔ میں کن سے ارسلان کا جائزہ لے رہی تھی کہ اسے اپنی ماں کی موت کا کتنا افسوس ہے، مگر میں اسے دیکھ کر حیران تھی۔ اس کے چہرے پر نہ تو پریشانی تھی اور نہ شرمندگی۔ اس کی آنکھ سے اپنی ماں کے لیے ایک بھی آنسو نہ نکلا تھا، جبکہ میں مسلسل آنسو بہا رہی تھی۔ اس قدر بے حس شخص کے ساتھ رہنا مجھے بالکل منظور نہ تھا۔ اماں، میں آپ کے ساتھ جاؤں گی۔ اپنی ساس کی تدفین اور دیگر رسومات کے بعد میں نے اماں کو کہا تو وہ حیرانی سے مجھے دیکھنے لگی۔ بیٹا، ارسلان کو تمہاری ضرورت ہے، تم اسے ایسے حال میں کیسے چھوڑ کر جا سکتی ہو؟ نہیں اماں، اسے میری ضرورت نہیں ہے، اسے کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے، وہ اکیلا ہی کافی ہے۔ میں نے اماں کو کہا تو وہ حیران رہ گئی۔ میں نے اماں کو آج تک کوئی بھی بات نہ بتائی تھی۔ اماں میری سنجیدگی دیکھتے ہوئے مجھے اپنے ساتھ لے آئی۔ گھر آ کر میں نے اماں اور ابا کو ارسلان کے بارے میں سب کچھ بتا دیا کہ وہ کیسے اپنی ماں پر ہاتھ اٹھاتا تھا اور اس کی ماں کا انتقال اسی وجہ سے ہوا۔ اماں ابا یہ سب سن کر حیران تھے۔ ان کے لیے یہ بات قبول کرنا مشکل تھا کہ ایک بیٹا اپنی ماں پر ہاتھ اٹھائے۔ وہ کس قدر ذلت کے ساتھ وفات پا گئی۔ میری اماں افسوس کرتی رہ گئی، مگر اب افسوس کرنے سے کیا ہو سکتا تھا؟ میرے دل کا بوجھ بھی کم ہونے میں نہ آ رہا تھا۔ کاش میں ارسلان کو سمجھا سکتی، اسے روک سکتی، مگر میں نے اپنی پوری کوشش کی تھی۔ وہ ماننے کو تیار نہ تھا۔ میں اماں اور ابا کے ساتھ رہنے لگی۔ میں ارسلان کے سامنے ہی گھر سے نکلی تھی۔ اس نے مجھے ایک بار بھی روکنے کی کوشش نہ کی تھی۔ شاید موقع ایسا نہ تھا، لیکن اس نے بعد میں بھی اماں ابا سے کوئی رابطہ کرنے کی کوشش نہ کی تھی اور نہ ہی اماں ابا کے گھر پلٹ کر آیا تھا۔ مجھے ارسلان سے زیادہ اس کی ماں کا دکھ تھا، اسی لیے میں ارسلان کے بارے میں بالکل نہ سوچ رہی تھی۔ میں جب بھی اس کے بارے میں سوچتی تو میرا دل عجیب بوجھ کا شکار ہو جاتا۔ اپنی حالت سے بچنے کے لیے میں اپنے آپ کو کاموں میں مصروف رکھنے کی کوشش کرتی۔ تم اچھی طرح سوچ سمجھ لو نصرت، تم نے کیا فیصلہ کرنا ہے؟ ارسلان کا ساتھ دو گی یا اسے چھوڑ دو گی؟ اماں، اس آدمی کے ساتھ رہنے کا میرا دل نہیں کرتا، وہ بہت بے حس ہے۔ جو اپنی ماں کا نہ بن سکا وہ میرا کیا بنے گا؟ اب اس کی ماں نہیں رہی تو یقیناً مجھ پر ہاتھ اٹھائے گا۔ میں ارسلان کی فطرت کو اچھی طرح سمجھ گئی تھی، اسی لیے اماں ابا سے صاف بات کی۔ اماں ابا نے بھی مجھ پر زیادہ دباؤ نہ ڈالا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ مجھے مجبور کر کے دوبارہ اس کے ساتھ بھیجیں۔ تمہارا اپنا فیصلہ ہے، اچھی طرح سوچ سمجھ کر فیصلہ کر لو۔ ہمیں تمہارے یہاں رہنے پر کوئی اعتراض نہیں۔ تم یہ نہ سوچنا کہ تم ہم پر بوجھ بن رہی ہو۔ اماں کی بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ میں چونکہ اس دن اماں کے ساتھ ہی چلی آئی تھی، لہٰذا میں کوئی بھی سازو سامان اپنے ساتھ نہ لائی تھی۔ کچھ دنوں کے بعد میں اپنا کچھ ضروری سامان لینے ارسلان کے گھر چلی گئی۔ مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ اس وقت وہ گھر پر موجود تھا یا نہیں۔ میرے پاس دروازے کی ایک فالتو چابی تھی جو اس دن میں اپنے پرس میں رکھ لائی تھی، لہٰذا میں دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گئی۔ ابا نے چھوٹے بھائی کے ساتھ بھیجا تھا۔ میں نے جانے کے لیے وہ وقت چنا تھا جب ارسلان گھر پر موجود نہ ہو، وہ اس وقت دفتر میں ہوگا۔ یہی سوچ کر میں نے چابی سے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گئی، مگر گھر میں عجیب سی بو پھیلی ہوئی تھی۔ شاید کئی دنوں سے صفائی نہ ہوئی ہو۔ میں نے سوچا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ جو منظر میرے سامنے آیا اس نے میری سانسیں روک دی۔ کمرے میں بدبو اور تعفن تھا۔ جب میں اندر گئی
تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ شوہر کی حالت ایسی تھی جیسے وہ کئی دنوں سے بے حال پڑا ہو، جسم پر کیڑے رنگ رہے تھے اور آنکھوں میں موت کا خوف واضح تھا۔ اس کے وجود میں جان باقی تھی اور آنکھیں دروازے پر ٹکی تھی۔ نہ جانے کب سے وہ فالج کا شکار تھا۔ اس کا وجود بے حد کمزور ہو چکا تھا، وہ پہچاننے میں نہ آ رہا تھا۔ خوف کی ایک لہر میرے جسم میں دوڑ گئی۔ میں نے فوراً اپنے چھوٹے بھائی کی آنکھوں پر ہاتھ رکھا اور اسے باہر لے آئی۔ اندر کا منظر اس کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ میں سخت صدمے میں تھی۔ ارسلان کا انجام دیکھ کر میرا جسم کانپ گیا تھا۔ میں نے روتے ہوئے کانپتے ہاتھوں سے ابا کا نمبر ملا دیا۔ وہ شخص جس نے اپنی ماں کو تھپڑ مارا، جو انسانوں کی عزت و احترام کو اپنی زندگی کا حصہ نہیں سمجھتا تھا، آج وہ خود اذیت کا شکار تھا، جیسے خدا نے اس کی بدعمالیوں کا حساب لیا ہو۔ یہ نہ صرف اس کی جسمانی حالت کا عکس تھا، بلکہ اس کے دل کی گندگی اور روح کی بدحالی کو بھی ظاہر کر رہا تھا۔ میرے دل میں کوئی ہمدردی یا افسوس نہیں تھا۔ میں جانتی تھی کہ جو انسان اپنے قریب ترین رشتے یعنی اپنی ماں کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرے، اس کا انجام کبھی اچھا نہیں ہو سکتا، مگر ایک بیوی کی حیثیت سے اس کی بیماری میں اس کا ساتھ دینا میرا فرض تھا۔ میں نے ابا کی مدد سے اس کی گندگی صاف کی اور اسے ہسپتال پہنچایا۔ شاید اس کے غصے کی وجہ سے اس کے اعصاب پر حملہ ہوا اور اس کا وجود ایک دم بے حس و حرکت ہو گیا۔ یہ وہ بدلہ تھا جو اس کی اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے آیا تھا۔ ہر عمل کا ایک نتیجہ ہوتا ہے اور کبھی نہ کبھی وہ نتیجہ انسان کو ملتا ہے۔ جو انسان دوسروں کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے وہ آخرکار خود بدترین انجام کا سامنا کرتا ہے۔ انسانیت، محبت اور عزت انسان کی سب سے بڑی میراث ہوتی ہے، اور وہ جو اپنی ماں اور اپنے رشتہ داروں کا احترام نہیں کرتا، وہ کبھی بھی حقیقی خوشی اور سکون نہیں پا سکتا۔ میں ہسپتال میں ارسلان کے ساتھ رہی اور اس کی خدمت میں کوئی کمی نہ آنے دی۔ اس کا سلوک جو اس کی ماں کے ساتھ تھا وہ اپنے انجام کو پہنچ چکا تھا۔ اس کی سزا بہت ہی عبرتناک تھی۔ لوگ اس کی سزا سے سبق حاصل کر سکتے تھے۔ میں نے بہت کچھ سیکھا تھا اور رب سے معافی کی طلبگار تھی۔ میں نے اس کے لیے بھی خدا سے معافی مانگی تھی۔ خدا نے تو اس سے معافی مانگنے کی طاقت بھی چھین لی تھی اور اسے اس قدر مجبور کر دیا تھا کہ وہ رحم طلب نظروں سے میری جانب دیکھتا رہتا تھا، مگر میں اسے تکلیف کیوں پہنچاتی؟ میں اس کا خیال رکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں احسان مندی تھی۔ یقیناً اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ اس کی اپنی ماں کے ساتھ برے سلوک کی سزا تھی۔ ہسپتال میں اس کی حالت میں بہتری تو آئی تھی، مگر اس کی جان نہ بچ سکی۔ نہ جانے وہ کتنے دنوں سے بھوکا تھا۔ جب میں نے اسے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا تو اسے سکون کا سانس آیا۔ ہسپتال میں اس کی صحت کچھ بہتر ہوئی تھی، مگر اس کی جان نہ بچ پائی۔ آخرکار وہ 1 ہفتے ہسپتال میں رہ کر دنیا سے رخصت ہو گیا۔ مجھے اس کی موت کا افسوس تھا، مگر اس بات پر اطمینان تھا کہ میں نے آخری وقت میں اس کی خدمت کی تھی اور اس کے ساتھ وقت گزارا تھا۔ میں خدا سے اس کی موت کے بعد بھی اس کے لیے معافی اور بخشش کی دعا مانگتی رہی۔ میں نے اس کے لیے صدقہ خیرات بھی کیا تھا۔ میں خدا سے امید رکھتی تھی کہ وہ اس کے گناہ کو معاف کر دے گا۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔